प्यारे दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरा मियाँ सऊदीया गया तो मैं अपने देवर नवीद के साथ रहने लगी। नवीद मेरा बहुत ख्याल रखता था, रोज़ाना रात को मुझे दूध पिलाया करता था। एक दिन मुझे अचानक चक्कर आया और मैं बेहोश हो गई। जब चेक करवाया तो डॉक्टर ने कहा मैं 1.5 महीने से हामला हूँ। ये सुनकर मेरे आसान खता हो गए, लेकिन हकीकत जानने के लिए इसी रात देवर के हाथ का दूध नहीं पिया और फिर रात को जो मेरे साथ हुआ, मेरी रूह फना हो गई। मेरे सगे देवर ने मेरे साथ मैं रसोई से काम करके निकली तो मेरे लिए खड़ा होना महाल हो गया था। मैंने बहुत ही मुश्किल से अपने देवर की फरमाइश पर उसके लिए कढ़ाई पकाई थी, लेकिन मुझे ऐसे लग रहा था कि मैं किसी भी पल जमीन पर चकरा कर गिर पड़ूंगी। 2-3 दिन से मेरा हाल ऐसा ही था। उठते बैठते चलते फिरते मुझे सारा घर घूमता हुआ दिखाई देता था। मैं बहुत मुश्किल से अपनी तबीयत पर काबू पाकर घर के काम कर रही थी, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि मेरा देवर नवीद मेरी तबीयत की वजह से परेशान हो। वो पहले ही अपनी ज़िंदगी में बहुत दुख उठा चुका था और अब मैं ही उसका वाहिद सहारा थी। मेरी शादी को 6 महीने ही हुए थे और शादी के दूसरे महीने ही मेरे मियाँ सऊदीया चले गए थे। मैं और मेरा देवर एक साथ रहते थे। मेरी हालत दिन ब दिन गिरती जा रही थी और अब तो मुझे बाकायदा कैद शुरू हो गई थी। नवीद मुझसे बहुत मोहब्बत करता था और हर वक्त मेरे आगे पीछे घूमता रहता था। जब तक रात मुझे खुद अपने हाथ से दूध का गिलास ना पिला देता, उसे चैन ना आता। यूनिवर्सिटी से वापस आने के बाद भी वो सारा वक्त मेरे साथ रहता और रात सोने से पहले भी वो मेरी गोद में सर रखकर लेट जाता। अब तो मेरे लिए नवीद से बातें करना और उसका लाया हुआ दूध पीना भी बहुत मुश्किल हो चुका था, लेकिन मैं उसका दिल रखने की खातिर बड़ी मुश्किल से उसके सामने दूध का गिलास पी लिया करती। नवीद बहुत मोहब्बत से कहा करता था कि मेरे माँ बाप के चले जाने के बाद भाभी आपने ही तो मुझे संभाला है। अब मेरी जिम्मेदारी है कि मैं आपका ख्याल रखूं। अपने 17 साल के देवर की बेपनाह मोहब्बत देखकर मेरा दिल खुशी से झूम उठता था। देवर अक्सर मेरा हाथ पकड़कर चूमता और मुझे मोहब्बत भरी निगाहों से देखता था। नवीद और मैं एक साथ बहुत सुकून से जिंदगी गुजार रहे थे, लेकिन मेरी तबीयत की वजह से मैं कुछ दिनों से बहुत परेशान थी। मुझे डर था कि अगर मैं नवीद को इस बारे में बताऊंगी तो वो फौरन ही यूनिवर्सिटी से छुट्टी कर लेगा। इसीलिए मैं उसे बताना नहीं चाहती थी कि उसके मिड के इम्तिहानात करीब थे। मैंने बहुत मुश्किल से सुबह नवीद को नाश्ता बनाकर दिया, लेकिन उसके जाने के बाद जैसे ही सफाई का काम शुरू किया, मुझे बहुत जोर का चक्कर आया और मैं ज़मीन पर ही चकरा कर गिर पड़ी। मुझ पर नींद बेहोशी तारी हो गई थी और बहुत देर बाद मुझे होश आया था। पानी वगैरह पिया और अपना चेकअप कराने के लिए तैयार हुई और साथ ही अस्पताल के लिए निकल पड़ी। डॉक्टर ने मेरा चेकअप किया और फिर मुझे अल्ट्रासाउंड कराने के लिए भेज दिया। थोड़ी ही देर बाद मेरी रिपोर्ट आ गई, जिसे दिखाने में डॉक्टर के पास ले गई तो जो कुछ डॉक्टर ने मुझे बताया उसे सुनकर मेरे कदमों तले ज़मीन निकल गई। मैं तो ये सोचकर अस्पताल आई थी कि शायद मुझे कमज़ोरी हो गई है, लेकिन इधर आकर जो खबर मुझे सुनने को मिली थी उसने मेरे होश उड़ा कर रख दिए थे। अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट के मुताबिक मैं 1.5 महीने से हामला थी। मेरे मियाँ को सऊदीया गए हुए 6 महीने होने वाले थे, तो ये कैसे मुमकिन था कि मैं अपने मियाँ की गैर मौजूदगी में हामला हो गई। मेरे शौहर अहमद को गए हुए 6 महीने हो चुके थे और इन 6 महीनों में हमने एक दूसरे से फ़ोन पर ही राब्ता रखा था। मेरी दामन पर यह दाग कैसे लग गया था, मैं पूरी तरह इस बात से अनजान थी। बहुत मुश्किल से मैंने अस्पताल से घर तक का सफ़र तय किया था। पहले तबीयत की वजह से मुझे चक्कर आ रहे थे और अब अपनी रिपोर्ट की वजह से मेरे लिए अपने पैरों पर खड़े होना मुश्किल हो गया था। अस्पताल से घर आने के बाद मैं अपने कमरे में बंद हो गई और बहुत देर तक रोती रही। मैं एक ऐसे बच्चे की माँ बनने वाली थी जिसके बाप का मुझे इल्म भी न था। रोते रोते वक्त कैसे गुजरा मुझे पता ही न चला और जब होश आया तो मेरे कमरे का दरवाज़ा बुरी तरह बज रहा था। 3 बज चुके थे और नवीद यूनिवर्सिटी से वापस आ गया था।
मैंने अपने आंसू पूंजे और कमरे का दरवाज़ा खोला। नवीद ने मुझे देखते ही अपने गले से लगा लिया और कहने लगा, भाभी मैं तो घबरा ही गया था। आपकी तबीयत तो ठीक है ना? आपने खुद को कमरे में क्यों बंद कर रखा है? वो मेरे सीने से लगा, बेताबी से मुझसे सवाल पूछ रहा था, लेकिन मैंने उसे अचानक खुद से दूर कर दिया था। मेरी नज़र उसके चेहरे का तवाफ कर रही थी। न जाने क्यों आज मुझे नवीद पर प्यार नहीं आया था, बल्कि एक खौफ सा महसूस हुआ था। पहली दफ़ा मुझे एहसास हो रहा था कि मेरा देवर जवान हो गया है। वो 17 साल का था, लेकिन कद बिल्कुल मेरे जितना था। एक वही तो था जो मेरे बहुत करीब था, जो मेरे साथ मेरे घर में रहता था और हर वक्त से मोहब्बत का इजहार किया करता था। मेरी जिंदगी में मेरे देवर नवीद के सिवा और ऐसा कोई नहीं था जिसकी वजह से मुझे ये खबर सुनने को मिलती। लेकिन नवीद मेरा सगा देवर था, मेरे मियाँ का भाई। वो मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकता था? नवीद के 1000 सवालों के जवाब में मैंने बस इतना ही कहा कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम अपने कमरे में जाकर फ्रेश हो जाओ, मैं खाना लगा देती हूँ। नवीद को तसल्ली तो ना हुई, लेकिन वो मेरे हाथों को चूमता हुआ अपने कमरे में चला गया। आज पहली दफ़ा मुझे उसका बोसा बहुत ही बुरा महसूस हुआ था। खाना खाकर नवीद मेरे कमरे में चला आया और मेरे साथ ही बिस्तर पर लेटकर मुझे अपने किस्से सुनाने लगा। वो जितना मेरे करीब आ रहा था, मुझे उतनी ही घुटन महसूस हो रही थी। मैं आंखें बंद किए लेटी हुई थी, लेकिन फिर भी वो मुझसे बातें करता रहा, बल्कि वो मेरे बालों में उंगलियां फेरने लगा। मैंने अचानक ही उसका हाथ झटक दिया और उसे कहा कि मैं थोड़ी देर सुकून से सोना चाहती हूँ। देवर ने मेरे बदलते हुए रवैये को शायद महसूस कर लिया था। वो बिना कुछ कहे कमरे से निकल गया, लेकिन मेरे अंदर एक घुटन का एहसास भर गया था। ना चाहते हुए भी मुझे उस पर यकीन हो गया था कि मेरी इस बर्बादी का जिम्मेदार कोई और नहीं बल्कि देवर नवीद ही है। लेकिन उसने मेरे साथ ये सब कब किया था? मुझे इस बारे में कुछ इल्म नहीं था। वो तो मेरा बहुत ज़्यादा ख्याल रखता था और मुझसे बहुत मोहब्बत करता था। हर रात खुद मुझे अपने हाथ से दूध पिलाया करता था। नवीद हर रात मुझे ज़बरदस्ती अपने हाथों से दूध पिलाता था। कहीं दूध में तो कुछ ऐसा नहीं था कि जिसकी वजह से उसने बासानी मुझे हासिल कर लिया। मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे। मेरे मियाँ ने मुझे समझाया भी था कि नवीद अब जवान हो रहा है और एक जवान लड़के को संभालना बहुत ही मुश्किल काम है, और ऐसा ना हो कि कहीं वो किसी गलत सोहबत में पड़ जाए। लेकिन मुझे यकीन था कि मेरा देवर कभी कोई गलत काम नहीं कर सकता। लेकिन मेरे उसी देवर ने मेरे एतबार की धज्जियां बिखेर दी थी। रात नवीद मेरे पास दूध का गिलास लेकर आया तो मैंने दूध का गिलास लबों से लगाया, लेकिन एक घूंट भी ना पिया। वो हमेशा मेरे लिए दूध में खजूर का पाउडर मिला कर लाता था। इत्तेफाक से उस वक्त लाइट चली गई और नवीद यूपीएस चलाने के लिए कमरे से निकला तो मैंने फौरन ही दूध का गिलास बाहर फेंक दिया और खाली गिलास हाथ में पकड़कर बैठ गई। मुझे लग रहा था कि नवीद दूध में ही मुझे कुछ ऐसा मिला कर देता है जिसकी वजह से मुझे होश नहीं रहता और वो बासानी अपनी मनमानी करता है। नवीद जब वापस आया तो दूध का गिलास खाली देखकर खुश हो गया और कहने लगा कि आप मेरी बहुत ही अच्छी भाभी हैं, आप अपना ख्याल रखेंगी तो मैं भी खुश रहूँगा। नवीद की बातें मुझे कुछ अजीब सी महसूस होने लगी थी, खासकर वो जिस तरह दूध पीने के लिए मुझे तंग करता था। जब तक मैं पूरा गिलास खाली ना कर देती उसे सुकून नहीं आता था। मैंने खाली गिलास नवीद के हाथ में पकड़ाया और खुद आंखें बंद करके लेट गई। नवीद दूध का गिलास रसोई में रख कर आया था और वापसी पर अपने लिए भी दूध बना कर लाया था। मेरे कदमों में बैठ कर ही वो दूध पीने लगा। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि वो अपने कमरे में क्यों नहीं गया था, लेकिन उस वक्त मेरी रूह फना हो गई जब नवीद दूध का गिलास ख़त्म करने के बाद मेरे ही बराबर में बिस्तर पर लेट गया। वो अपने कमरे में जाने की बजाय रात के इस पहर मेरे कमरे में क्यों मौजूद था, उस सवाल ने मुझे पूरी तरह झंझोड़ कर रख दिया था। नवीद के ख्याल में मैं सो चुकी थी, लेकिन मैं आंखें बंद किए लेटी थी। उसके बाद जब नवीद ने अपना काम दिखाना शुरू किया तो मैं मिसबा हूँ, मेरा ताल्लुक एक मिडिल क्लास फैमिली से है। मैं बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थी। मेरे लिए जवान होते ही कई किस्म के रिश्ते आने लगे थे। इसी सिलसिले में
میرے موجودہ میاں احمد اور اس کا چھوٹا بھائی نوید بھی ایک دن ہمارے گھر آئے تھے، اور اس دن کے بعد اکثر ہی ان کا آنا جانا ہمارے گھر میں شروع ہو گیا تھا۔ لیکن وہ زیادہ بھی گھر نہیں آتے تھے، مہینے میں ایک آدھ چکر لگائے جایا کرتے تھے۔ لیکن جب آس پاس کے لوگوں نے احمد کا میرے گھر آنا جانا دیکھا تو لوگوں نے میرے کردار پر انگلیاں اٹھانا شروع کر دی تھی۔ جب احمد کو اس بات کا احساس ہوا تو اس نے خود ہی مجھے شادی کے لیے پرپوز کر دیا اور کہنے لگے، تمہارے آنے سے میرے چھوٹے بھائی نوید کو کافی سہارا مل جائے گا اور ہم دونوں بھی ایک ساتھ اچھی زندگی گزار سکیں گے۔ میں نے اور احمد نے سادگی سے شادی کر لی تھی اور دنیا والوں کی زبان پر بھی تالا لگ گیا تھا۔ میرا دیور نوید بھی اس شادی پر بہت خوش تھا۔ میاں احمد کا بہت اچھا کاروبار تھا اور اسی سلسلے میں وہ اکثر بیرون ملک کا چکر لگاتے رہتے تھے۔ شادی کے دوسرے ہی ہفتے ایمرجنسی میں انہیں سعودیہ کے لیے جانا پڑا۔ احمد کو گئے 5 مہینے ہو گئے تھے اور ان 5 مہینوں میں وہ ہر دن فون کر کے میری اور میرے دیور نوید کی خیریت معلوم کیا کرتے تھے۔ لیکن مجھے کیا خبر تھی کہ میرے میاں کی غیر موجودگی میں میرا دیور اس قدر گری ہوئی حرکت بھی کر سکتا ہے۔ نوید میرے ساتھ بستر پر لیٹا ہوا تھا اور میں سوچ رہی تھی کہ میں نوید کی جس محبت کو دیور کا پیار سمجھتی تھی وہ دراصل دیور کی محبت نہیں بلکہ ہوس تھی۔ نوید نے ہمارے رشتے کو پامال کیا تھا۔ میں نے سوچا تھا کہ آج میں اسے رنگے ہاتھوں پکڑوں گی اور اپنی بربادی کا جواب مانگوں گی۔ مجھے لیٹے ہوئے کافی دیر ہو چکی تھی لیکن نوید میں کوئی الٹی سیدھی حرکت نہیں ہوئی تھی۔ مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ سو چکا ہو۔ اس سے پہلے کہ میں اٹھ کر نوید کو چیک کرتی، میرے کمرے کا دروازہ کھلا تھا اور ایک سایہ اندر آیا تھا جسے میں بہت اچھی طرح پہچانتی تھی۔ پل بھر میں ہی میرے ہوش اڑ گئے تھے۔ میں نے اپنی آنکھیں بند کر لی تھی، میری سانسیں تھم چکی تھیں۔ دیور تو میرے برابر میں گہری نیند سو رہا تھا اور اب مجھے اس بات کا یقین ہو چکا تھا۔ کمرے میں آنے والا شخص میرے برابر میں آ کر بیٹھ گیا تھا، میرے گالوں پر ہاتھ پھیرتے ہوئے وہ مجھے بچے کی مبارکباد دے رہا تھا۔ اس کے خیال میں گہری نیند سوئی ہوئی تھی لیکن در حقیقت میں اس کا گھرونا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ میں نوید سے جان چھڑانا چاہتا تھا لیکن تم خود میرے سر پر آ کر مسلط ہو گئی۔ پہلے ہی میرے ماں باپ کا ایکسیڈنٹ ہوا جس میں وہ اللہ کو پیارے ہو گئے، لیکن اب باقی بچا تھا تو نوید، اور تم نے اس کو نیا سہارا دے دیا۔ اگر یہ ایسے ہی پڑتا رہا تو کل کو اپنی جائیداد کا حق مانگے گا اور میں ایسا کبھی نہیں ہونے دوں گا۔ کل صبح جب میں گھر واپس لوٹ کر آؤں گا اور تمہیں بتاؤں گا کہ میں سعودیہ سے لوٹ آیا ہوں، اور جب تم مجھے اپنے حاملہ ہونے کا بتاؤ گی تو میں تمہیں تمہارے دیور کے ساتھ اس گھر سے نکال دوں گا۔ تم خود بھی اپنے ہی دیور کو مجرم سمجھو گی اور روتی پیٹتی ہمیشہ کے لیے اس گھر سے دفع ہو جاؤ گی۔ میں نوید کو بھی خالی ہاتھ گھر سے باہر نکال دوں گا تو اس کی تعلیم بھی ادھوری رہ جائے گی، اور جب اس کے آگے پیچھے کوئی نہیں رہے گا تو وہ مجھ سے جائیداد کا حصہ مانگنے کی جرت بھی نہیں کرے گا۔ کل کی صبح تمہاری اور تمہارے دیور کی رسوائی کی صبح ہے، کیونکہ تم دونوں کو دنیا کے سامنے اس بات کا جواب دینا ہے کہ میری غیر موجودگی میں تم کیسے اپنے دیور سے حاملہ ہوئی ہو۔ 6 مہینے میں اپنے ہی گھر سے دور رہا ہوں۔ اب وہ وقت آ گیا ہے جب میرا گھر ایک دفعہ پھر میرا ہو جائے گا اور تم دونوں یہاں سے رسوا ہو کر نکل جاؤ گے۔ میرا میاں جو میرا محافظ تھا، در حقیقت اس نے یہ رشتہ مجھے اور میرے بانجے کو برباد کرنے کے لیے بنایا تھا اور وہ اپنے خاندان کی جائیداد پر قبضہ کرنا چاہتا تھا۔ لیکن میں نے شہر میں رہنے کا فیصلہ کر کے اس کے منصوبے پر پانی پھیر دیا تھا، اور اس کا بدلہ لینے کے لیے احمد نے میری زندگی برباد کر دی تھی۔ نوید تو میرے بستر پر ہی گہری نیند سویا ہوا تھا۔ وہ معصوم تو ہر بات سے بے خبر تھا اور میں اسے ہی اپنا مجرم سمجھ بیٹھی تھی۔ میں نے اپنی آنکھیں نہیں کھولی تھی کیونکہ جو درندہ جائیداد پانے کے لیے اتنا سب کچھ کر سکتا تھا وہ مجھے اور میرے دیور کو بھی نقصان پہنچا سکتا تھا۔ میں جان گئی تھی کہ میرے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ کسی اور کا نہیں بلکہ میرے ہی میاں کا ہے، جسے وہ اپنی مذموم مقاصد کے لیے ناجائز قرار دینا چاہتا ہے۔ احمد کچھ دیر کمرے میں ہی رہا اور اس کے بعد واپس چلا گیا۔ میں جانتی تھی کہ اب وہ صبح لوٹ کر واپس آئے گا، مجھے اور نوید کو بدنام کرے گا۔ میرا سسرال تو اس دنیا میں نہیں تھا،
لیکن میں اپنے دیور کو احمر جیسے درندے سے بچا سکتی تھی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ مجھے آگے کیا کرنا ہے۔ میں نے احمر کے واپس آنے سے پہلے ہی پولیس کو فون کر کے سارا سچ بتا دیا، اور جیسے ہی احمر لوٹ کر گھر آیا تو پولیس والوں نے اسے فوراً ہی گرفتار کر لیا۔ تفتیش کا آغاز ہوا تو پولیس کی ذرا سی مار پر ہی احمر نے کسی رٹو ٹوٹے کی طرح سارا سچ بول دیا، اور پولیس کو شواہد جمع کرنے میں زیادہ وقت نہیں لگا تھا، اور یہ بات کھل کر سامنے آ گئی تھی کہ جائیداد کا 70% حصہ میرے نام پر تھا، جسے حاصل کرنے کے لیے احمد نے اتنا بھیانک منصوبہ بنایا تھا۔ اگر میں پہلے ہی دن دیور کو لے کر گاؤں واپس لوٹ جاتی تو احمد کا سچ کبھی نہ کھلتا، اور وہ بہت آسانی سے اپنے بھائی کی جائیداد کو ہڑپ کر جاتا۔ لیکن نوید کو پڑھانے کی غرض سے میرا شہر میں رکنا احمد کے لیے موت کا پھندا ثابت ہوا تھا۔ اس کا پہلا منصوبہ تو کامیاب ہو گیا تھا، لیکن دوسرا منصوبہ بری طرح ناکام ہوا۔ احمد نے اس بات کا بھی اعتراف کیا تھا کہ اس نے کھجور کے شربت میں نیند کی دوا ملا دی تھی، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ میں اور دیور دونوں ہی دودھ میں وہ پاؤڈر ملا کر پیتے ہیں۔ احمد روزانہ نوید کو فون کر کے کہتا کہ اپنی بھابھی کو دودھ پلائے بغیر نہ سونا، کیونکہ وہ تمہاری سگی بھابھی ہے اور تمہیں اس کا خیال رکھنا ہے۔ نوید اپنے بھائی کی بات مان کر زبردستی مجھے دودھ پلاتا، اور میرے سونے کے بعد خود بھی دودھ پی کر سو جاتا، اور اس بات کا فائدہ اٹھا کر احمد میرے پاس چلا آتا۔ میں نوید کو اپنا مجرم سمجھ بیٹھی تھی، اس لیے میں نے ہاتھ جوڑ کر نوید سے معافی مانگ لی تھی۔ نوید مجھ سے واقعی ہی محبت کرتا تھا، اس نے مجھے گلے سے لگا کر معاف کر دیا تھا۔ احمد کو عمر قید کی سزا ہو چکی تھی۔ وہ جائیداد جسے پانے کے لیے احمد نے کئی زندگیاں برباد کی تھی، اسی جائیداد نے اسے جیل کی سلاخوں کے پیچھے پہنچا دیا تھا۔ احمد کی سزا کے بعد ساری جائیداد میرے حوالے ہو گئی تھی۔ میرے دیور پڑھائی کے ساتھ ساتھ کاروبار بھی دیکھ رہا تھا۔ میں ابھی بھی حاملہ تھی۔ میرے بچے کا باپ ایک مجرم تھا، لیکن اس میں میرے بچے کا کوئی قصور نہیں تھا، اس لیے میں اسے اس دنیا میں لا کر اس کی پرورش کرنا چاہتی تھی۔ کبھی کبھی جو دکھائی دیتا ہے وہ بالکل بھی سچ نہیں ہوتا۔ بظاہر میرا دیور میری عزت کا لٹیرا نظر آ رہا تھا، لیکن وہی آج میری عزت کا محافظ بن چکا تھا۔ دنیاوی دولت کی خاطر احمد نے اپنی دنیا اور آخرت دونوں ہی تباہ کر ڈالے تھے۔ انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے پاس موجود وسائل میں ہی خوش رہنا سیکھے، کیونکہ اس میں ہی سکون ہے۔ حضرت سعید ابن زید رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی کی ایک بارش بر زمین بھی ظلم سے حاصل کرے گا، اسے قیامت کے دن 7 زمینوں کا طوق بنایا جائے گا۔